अस्सलाम वालेकुम। जहांज़ेब अब्बासी एक नए प्रोग्राम के साथ हाज़िर है। गुज़िश्ता रोज़ कुछ जजेस के हवाले से मुलाकात की ख़बरें ज़ेर गर्दिश हैं। इसके ऊपर गुफ्तगू करेंगे कि ये मामला है क्या, और फिर उसके बाद जो मुजव्वज़ा आइनी तरमीम के मामले के ऊपर क्या डेवलपमेंट है और अब तक इस मामले पे क्या पेशरफ्त हो चुकी है, इस हवाले से तफसील से इस वीडियो में आपको बताएंगे। और बिलखसूस आइनी अदालत के सरबराह के तौर के ऊपर अपॉइंट होने के मामले पे चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फ़ाइज़ ईसा का इस मामले पे क्या मौक़िफ़ है या उनकी क्या राय है, ये भी एक अहम डेवलपमेंट है जिसके ऊपर इस वीडियो में बात करेंगे। तो तफसीलात में जाने से पहले एक आपसे रिक्वेस्ट है कि हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लें ताकि नई आने वाली वीडियो या अपडेट आपको बर वक्त मिल सके। कल से ये इतलात कल सुबह से ही चल रही थी कि शायद कोई मीटिंग जजेस की होने जा रही है, लेकिन चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फ़ाइज़ ईसा ने ओपन कोर्ट में इस बात को वाज़े किया है कि जजेस के अंदर जो ग्रुपिंग का इशू है वो बिल्कुल भी नहीं है। और अगर कोई डिवीज़न, खैर लफ्ज़ डिवीज़न भी उन्होंने नहीं अदा किया, उन्होंने कहा कि अगर दो मुख्तलिफ़ आरा हो सकती हैं, यानी किसी भी नुक्ते के ऊपर दो मुख्तलिफ़ राय हैं, और वो हम जानते हैं कि वो जो निज़ाम अदल है उसमें डाइसेंट नोट्स होते हैं, अक्सरियती फ़ैसला भी होता है। ये चीज़ें हमने मखसूस नशिस्तों के केस में देखी। 8 जजेस ने अक्सरियती फ़ैसला दिया। 2 जजेस जस्टिस नईम अख्तर अफ़गान और जस्टिस अमीनुद्दीन ख़ान ने कहा कि आइन की बुनियादी जो मुतलका शिके हैं उनको मुअत्तल किए बगैर ये रिलीफ़ पीटीआई को नहीं दिया जा सकता था। उनका एक इख्तलाफी नोट था। तो यहाँ से भी हमें ये चीज़ इस्टेब्लिश होती है कि मुख्तलिफ़ व्यूज़ तो हर दौर में जजेस के दरमियान रहे हैं। मीटिंग के हवाले से कुछ लोग ये कह रहे हैं कि कल कोई मीटिंग इस तरह की हुई ही नहीं है। कुछ लोगों का ये व्यू है कि कुछ जजेस आपस में बैठे ज़रूर हैं, लेकिन उसके ऊपर डिस्कशन क्या हुई, बातचीत क्या हुई, इस हवाले से अभी तक हतमी तौर के ऊपर कोई इन्फॉर्मेशन सामने नहीं आई। फुल कोर्ट इंतज़ामी सतह के ऊपर बुलाए जाने के हवाले से डिस्कशन पिछले एक हफ़्ते से चल रही है। इस मामले पे एक चीज़ तो बिल्कुल वाज़ेह है कि जो फुल कोर्ट मीटिंग बुलाए जाने का जो इख्तियार है ये चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को है एज अ चेयरमैन या एक इंस्टीट्यूशन के हेड के तौर के ऊपर। गुज़िश्ता रोज़ ये तजवीज़ भी दी गई अदालती मावन के तौर के ऊपर एडवोकेट अली ज़फ़र ने आर्टिकल 63A रिव्यू केस की समाअत के दौरान उन्होंने ये कहा कि मेरा ये मशवरा है, यानी उन्होंने एक मुफ्त मशवरा दिया सुप्रीम कोर्ट को। अली ज़फ़र साहब ने ये कहा कि मेरा मशवरा ये है कि आप 17 जजेस आपस में मिल बैठें और मिल बैठ के कोई हल निकालें। अच्छा, ये व्यू पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से दिया जा रहा है। उनके अपने जो वकला हैं वो भी इसके ऊपर पब्लिकली इसका इजहार कर चुके हैं कि फुल कोर्ट मीटिंग बुलाकर ये जो इस वक्त के जो इख्तलाफात हैं इनको कम किया जा सकता है। तो जब ये मुफ्त मशवरा एडवोकेट अली ज़फ़र ने चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फ़ाइज़ ईसा को दिया, तो उस पर फिर एक मशवरा चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा ने भी अली ज़फ़र को दिया। चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा ने कहा कि आप हमें मुफ्त मशवरा दे रहे हैं, तो एक मुफ्त मशवरा हमारा भी है, और वो ये है कि आप तमाम सियासी जमातें आपस में मिल बैठें और मिल बैठकर मामलात तय कर लें। तो इसके ऊपर फिर कमरा अदालत में अचानक जो है वो कह के गूंज उठे। लेकिन इस मशवरे के ऊपर एक बहुत अहम ऑब्ज़र्वेशन जस्टिस जमाल ख़ान बंदोखेल ने दी। जस्टिस जमाल ख़ान बंदोखेल ने कहा कि अली ज़फ़र साहब, आपने जो मशवरा दिया है इसके ऊपर हम गौर करेंगे। अच्छा, ये बहुत अहम ऑब्ज़र्वेशन है। ये भी इतलात हैं कि कहीं ना कहीं पहले भी इस इशू के ऊपर कोशिशें होती रही हैं। फिर उसके बाद बहरहाल जो जजेस के दरमियान इख्तलाफात या लड़ाई की हद तक भी जो मफरूज़े पीटीआई की जानिब से घड़े गए, उसके ऊपर भी चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा ने ये वाज़ेह किया कि जजेस के दरमियान कोई लड़ाई नहीं है। ऐसा नहीं है कि इदारा टूट गया है। मैं वाज़ेह कर दूं कि यानी मैं आपको बता रहा हूँ कि इदारे के अंदर कुछ भी नहीं चल रहा।
تاہم کسی نقطے کے اوپر، کسی پوائنٹ کے اوپر جو ہے وہ 2 ویوز یا 2 اوپینین جو ہیں وہ ہو سکتے ہیں۔ اب آتے ہیں اس ایشو کے اوپر کہ جو آرٹیکل 63A کے جو ریویو ایکسیپٹ ہوا ہے سپریم کورٹ نے 2022 کے عمر عطا بندیال، اعجاز الاحسن اور منیب اختر کے 3 رکنی اکثریتی فیصلے، جو فیصلہ جسٹس منیب اختر نے تحریر کیا تھا، اس فیصلے کو سپریم کورٹ نے گزشتہ روز کالعدم قرار دیا ہے۔ اس کے اوپر خاصی تنقید ہوئی سپریم کورٹ آف پاکستان پہ، اور یہ کہا گیا کہ ایک طرح سے سپریم کورٹ نے ہارس ٹریڈنگ کا رستہ کھول دیا ہے۔ اچھا، یہاں پہ سوال ہارس ٹریڈنگ کا نہیں تھا، اصل سوال یہ تھا کہ اگر ایک ممبر کا ڈالا گیا ووٹ شمار نہیں ہوتا، جو آئین میں نہیں لکھا ہوا، تو کیا عدالت اپنے فیصلے کے ذریعے آئین کی کسی سک کو، آئین کے کسی آرٹیکل میں وہ الفاظ اپنے فیصلے کے ذریعے شامل کر سکتی ہے جو آئین کا حصہ نہیں ہے؟ اس سوال کو کورٹ نے ایڈریس کیا۔ اس سے متعلقہ کچھ اور بھی کوشچنز زیر بحث آئے، اور وہ یہ بھی تھے کہ اس معاملے پہ کہ 2 مختلف اختیاری سماعت، یعنی آرٹیکل 186 جو صدارتی ریفرنس ایڈوائزری جورسڈکشن کے تحت دائر کیا گیا، اور آرٹیکل 184(3) جو ایکسٹرا آرڈنری جورسڈکشن ہے، جو فنڈامنٹل رائٹس کی انفورسمنٹ کے لیے یوز ہوتا ہے، ان دونوں اختیاری سماعت کو بیک وقت کیسے سپریم کورٹ نے اس کیس میں استعمال کیا۔ پرسن اسپیسیفک جو مجوزہ آئینی ترمیم کے حوالے سے باتیں ہو رہی ہیں، اس پہ جو پولیٹیکل پارٹیز، مین پولیٹیکل پارٹیز ہیں، وہ انکار کر رہی ہیں کہ یہ جو آئینی ترمیم ہے یہ کسی ایک شخص کے فائدے کے لیے نہیں ہے۔ جیسے یہ پورٹرے کیا گیا کہ چیف جسٹس آف پاکستان قاضی فائز عیسیٰ کے لیے ہی یہ سب کچھ کیا جا رہا ہے۔ اس تاثر کی پاکستان پیپلز پارٹی نے بھی اس کی نفی کی یا اس سے انکار کیا، اور بالکل کیٹیگوریکل کہا۔ بلاول بالکل کئی مواقعوں کے اوپر یہ بات کہہ چکے ہیں کہ جو چارٹر آف ڈیموکریسی ہے اس میں آئینی عدالت کے قیام کا ذکر ہے، اور ہم آئینی عدالت کے قیام کا جو معاملہ ہے اس کو مکمل کریں گے، اور ساتھ ساتھ یہ آئینی عدالت کے قیام کا جو مقصد ہے یہ کسی ایک شخص کے لیے نہیں ہے۔ مولانا فضل الرحمان جو کبھی آج کل ان کے موقف میں ہمیں ڈویژن نظر آ رہی ہے، مطلب کبھی کوئی اسٹیٹمنٹ دیتے ہیں، کبھی کوئی اسٹیٹمنٹ دیتے ہیں، لیکن ایک چیز کے اوپر وہ بھی متفق ہیں کہ پرسن اسپیسیفک آئینی ترمیم نہیں ہو رہی۔ بالکل اسی طرح سے وفاقی حکومت لاء منسٹر کے ذریعے، اعظم نذیر ٹارٹ کے ذریعے بھی یہ چیز آن ریکارڈ ہے کہ کانسٹیٹیوشنل کورٹ کا ہیڈ کون ہوگا، یہ معاملہ ابھی طے ہی نہیں ہوا، اور لاء منسٹر نے کلیئر کہا ہے کہ ہمارے لیے تو یہ بڑا آسان تھا کہ چیف جسٹس پاکستان کو ہی ہم آئینی عدالت کا سربراہ مقرر کر دیتے، لیکن یہ آپشن ابھی اوپن ہے۔ کہا یہ جا رہا ہے، جیسے پہلے یہ خبر آئی تھی کہ چیف جسٹس آف پاکستان قاضی فائز عیسیٰ نے انکار کیا ہے کہ وہ کسی بھی قسم کا اپنی ذات کے لیے فائدہ نہیں لیں گے۔ ایک مرتبہ پھر یہ کہا جا رہا ہے کہ وفاقی حکومت کو چیف جسٹس آف پاکستان قاضی فائز عیسیٰ نے واضح طور کے اوپر یہ پیغام پہنچا دیا ہے کہ وہ آئینی عدالت یا کسی بھی اس آئینی جو تجویز مجوزہ ہو رہی ہے اس میں اپنی ذات کے لیے وہ کوئی فائدہ نہیں لیں گے، اور 25 اکتوبر کو ہی وہ ایز اے چیف جسٹس آف پاکستان ریٹائر ہو جائیں گے۔ جہاں پہ یہ سوال کہ جسٹس منصور علی شاہ کا نئے چیف جسٹس آف پاکستان کے طور کے اوپر نوٹیفیکیشن کیوں نہیں ہو رہا، تو یہ بات درست ہے کہ ماضی میں کچھ ایسی مثالیں موجود ہیں کہ چیف جسٹس کی بہت پہلے نوٹیفیکیشنز بھی ہوئے ہیں، جیسے چیف جسٹس آف پاکستان قاضی فائز عیسیٰ کا نوٹیفیکیشن تقریباً 3 ماہ یعنی 3 مہینے سے کچھ دن کم، 7 دن یا 8 دن کم یا 6 دن کم پہلے ان کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا تھا۔ تو لیکن کہیں رولز میں یا لاء میں یا کانسٹیٹیوشن میں یہ بات کہیں لکھی ہوئی نہیں ہے کہ نئے چیف جسٹس کا نوٹیفیکیشن جو ہے وہ اتنے عرصے بعد جاری ہوگا۔ وہ ایک دن پہلے بھی ہو سکتا ہے، وہ ہفتہ پہلے بھی ہو سکتا ہے۔ تو بہرحال 25 اکتوبر ابھی ہے، دور ہے۔ کہا یہی جا رہا ہے کہ آنے والے چند دنوں میں جو ہے وہ نوٹیفیکیشن کے حوالے سے کوئی
خبر آ سکتی ہے۔ تو یہ اب تک کی اپڈیٹ تھی جس سے ہم نے آپ کو آگاہ کیا، بہت شکریہ۔